औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह निसा की आयत नंबर 127, इसका तर्जुमा तफसीर आपके साथ बयान करने लगी हूँ। और फतवा पूछते हैं आपसे औरतों के बारे में, आप फरमाइए अल्लाह ताला फतवा देता है तुम्हें उनके बारे में, और वो आयतें जो पढ़ी जाती हैं तुम पर इस किताब यानी कुरान में, इनमें अहकाम है उन यतीम बच्चियों के मुतालिक जिन्हें तुम नहीं देते हो, जो हक मुकर्रर किया गया है उनके लिए, और ख्वाहिश करते हो कि खुद निकाह कर लो उनके साथ उनका माल दबोचने के लिए। और कुरान में अहकाम है कमज़ोर बच्चों के मुतालिक, और वो ये कि कायम रहो यतीमों के मामले में इंसाफ पर, और जो करोगे भलाई के कामों से तो यकीनन अल्लाह ताला उसको खूब जानने वाला है। आयत करीमा से ही सब कुछ क्लियर है, लेकिन हुआ क्या वो मैं आपको यहाँ पर बयान कर देती हूँ। सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, इससे मुराद वो शख्स है, इस आयत करीमा से मुराद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह निसा की आयत नंबर 127 का आज आपके साथ तर्जुमा और तफसीर बयान करूँगी। बहुत इंटरेस्टिंग है, गौर कीजिएगा। और फतवा पूछते हैं आपसे औरतों के मुतालिक, आप फरमाइए अल्लाह ताला तुम्हें उनके बारे में फतवा देता है, और वो आयतें जो पढ़ी जाती हैं तुम पर इस किताब यानी कुरान में, इनमें अहकाम है इन यतीम बच्चियों के मुतालिक जिन्हें तुम नहीं देते हो, जो मुकर्रर किया गया है उनके लिए, और ख्वाहिश करते हो कि इनसे निकाह कर लो उनके साथ उनका माल दबोचने के लिए। और कुरान में अहकाम है कमज़ोर बच्चों के मुतालिक भी, और वो ये कि कायम रहो यतीमों के मामले में इंसाफ पर, और जो करोगे भलाई के काम तो यकीनन अल्लाह ताला उसको खूब जानने वाला है। बेशक बज़ाहिर ये आयत करीमा के लिहाज से सब कुछ क्लियर है। डेफिनेशन जो है वो मैं आपके साथ बयान करती हूँ। सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाती हैं कि इससे मुराद वो शख्स है जो मोहल्ले का हो, पड़ोसी हो, और उसका वाली मतलब उसको जो है ना वो कोई मोहल्ले का बंदा हो, और वो जाहिर है कि वो जो मोहल्ले का होगा वो उस बच्ची को जानता होगा, उस लड़की को जानता होगा कि इसके पास माल कितना है और किस हद तक जो है इसका माल वो किन कवानीन के इदारे में रहकर वो उसके माल का मालिक बन सकता है। वो ये है कि सम टाइम पहले ज़माने में ऐसा होता था कि जो लड़की खूबसूरत होती थी तो वो मर्द उससे शादी तब भी करता था, यानी कि एज वगैरह का डिफरेंस जो है वो कम ही देखा करते थे लोग। और होता यूँ था कि अगर लड़की खूबसूरत नहीं होती थी तो वो उसको सारी ज़िंदगी कुंवारी बिठा के रखता था, उसकी कहीं भी शादी नहीं होने देता था, क्योंकि अगर वो शादी उसकी लड़की की चाहे खूबसूरत हो या ना हो, अगर उसकी शादी की वो लोग यूँ करते थे कि अगर लड़की खूबसूरत हो या ना हो, वो लोग उसके माल का खुद वारिस बनने के लिए उसकी शादी ना करवाते थे। खूबसूरत होती तो खुद कर लेते, और अगर खूबसूरत ना होती तो किसी और से भी ना करने देते। यूँ वो लड़कियां बेचारी कुंवारी रह जाती थी सारी उम्र, और बूढ़ी भी हो जाती थी। तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला ने ये आयत जो है हमारे लिए और उन अशख़ास के लिए भी नाज़िल की है। सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, इस आयत के नुज़ूल के बाद जब लोगों ने इन यतीम बच्चियों के बारे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो अल्लाह ताला ने ये हुक्म नाजिल फरमाया, और डरो तुम उससे कि ना इंसाफ कर सकोगे तुम यतीम बच्चियों के मामले में, तो इनसे निकाह ना करो। मतलब दो दो तीन तीन चार चार लड़कियों से निकाह करने का वो जो जिक्र मैंने किया था आपके साथ पहले मैं बयान कर चुकी हूँ, ये वो वाला, जहाँ उनको इस बात से रोक दिया गया है कि अगर वो किसी माल और हुस्न जुमाल वाली यतीम बच्ची से निकाह करना चाहते हैं तो अदल इंसाफ से करे, यानी उसको हक महर उसका वो दे जो एक आम आज़ाद लड़की का होता है, एक आम आज़ाद मुसलमान लड़की का होता है, उसको वही उसके साथ जो है ना वो हक महर का मामला करना है। लेकिन अल्लाह ताला ने इसे हुक्म फरमाया है कि वो उसे पूरा अदा करे। अगर ये नहीं कर सकता तो उसे छोड़कर किसी और से निकाह कर ले। अगर लड़की को हक महर अदा नहीं कर सकता जितनी लड़की की डिमांड हो,
تو وہ اس لڑکی کو چھوڑ دے، کسی اور سے نکاح کر لے، کیونکہ ایک یہی چیز ہوتی ہے جو انبیاء کرام سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب جو ہے صحابہ کرام، سب نے، ان کے رشتہ داروں نے، سب نے حق مہر ادا کیے ہیں، اور کچھ نے مانگنے سے پہلے، یعنی کہ ڈیمانڈ کرنے سے پہلے وہ لوگ ادا کر دیا کرتے تھے۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا جو ہیں، ان کو 200 اونٹ حق مہر میں دیے گئے۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ کی، سیدنا حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ کی بیٹی تھیں، ان کو آئی تھنک پوتی تھیں یا بیٹی تھیں، ان کو بھی اسی طرح آج کل کے لحاظ سے وہ مالیت بنتی ہے، کوئی 25-30 کروڑ تک کی مالیت بنتی ہے، اگر آج کل کے حساب سے ہم لوگ، وہ باغات تھے نا، باغنے جو ہوتے وہ اس طرح کر کے، اگر لوگوں کو، مردوں کو اسپیشلی اگر شرعی نکاح کرنے کا اتنا شوق ہے نا، تو شرعی یہی ہے جو کچھ ہمارے بڑوں نے، ہمارے رسپیکٹڈ ہستیوں نے کیا ہے نا، وہی کرے آپ لوگ بھی۔ اگر نہیں کر سکتے، ایک عام مسلمان لڑکی سے نکاح کرنے کی طاقت، اسے اس کی ڈیمانڈ کے مطابق حق مہر نہیں دے سکتے، تو اس لڑکی کو چھوڑ دے بحکم الہی، اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا تھا کہ بدصورتی کی وجہ سے اس سے کوئی شادی نہیں کرتا تھا، اور بندے کو یہ بھی ڈر رہتا تھا کہ اس سے ایسا نہ ہو کہ مال بھی جائے، اور لڑکی، کبھی بہت کم و بیشی ایسا ہوا ہو کہ کسی نے بدصورت لڑکی سے شادی کی ہو۔ اور ویسے نا رواج یہ تھا کہ اس وقت جو ہے زمانہ جاہلیت میں اونیسٹلی نا یہ رواج ہوا کرتا تھا کہ جب کوئی لڑکی یتیم ہو جاتی تھی تو کوئی شخص ان میں سے نا اس کے سر کے اوپر سر کے اوپر نہیں، ویسے اپنا کپڑا جو اس کا ہوتا تھا وہ اس کے اوپر ڈال دیا کرتا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ اس لڑکی سے کوئی بھی شادی نہیں کر سکتا، بلکہ وہی مرد کرے گا جس نے اس کے اوپر اس کو کپڑا دیا ہے۔ اب اگر وہ لڑکی خوبصورت ہوتی تو وہ خود اس کے ساتھ شادی کر لیتا اور اس کا مال کھا لیتا، اور اگر وہ بدصورت ہوتی تو اسے دوسروں سے نکاح کرنے سے روک دیتا تھا، اور اس کے مرنے کے بعد اس کے مال کا وارث بھی بن جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے حرام قرار دیا اور مسلمانوں کو اسے روک دیا۔ والمستضعفین من الولدان، یعنی اس زمانے میں لوگ چھوٹے بچوں اور بچیوں کو جو ہے وہ ترکے میں سے حصہ نہیں دیتے تھے۔ قرآن نے اس رسم کو ختم کر دیا اور ہر ایک کے لیے اس کا حصہ مقرر فرما دیا، اور لڑکی کا ایک حصہ اور لڑکے کو 2 حصے جو ہے وہ ان کے لگا دیے گئے، مقرر کر دیے گئے، ہوا وہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں۔ وَأَن تَقُومُوا لِلْيَتَامَىٰ بِالْقِسْطِ، حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس طرح تم مال و دولت اور حسن و جمال والی عورت کے ساتھ نکاح کر کے اسے اپنے لیے خاص کر لیتے ہو، اسی طرح غریب اور بدصورت کے ساتھ نکاح کر کے اسے بھی اپنے لیے خاص کر لو، کیونکہ یہ اللہ کے نزدیک بہت اعلیٰ اور بہت پسندیدہ کام ہے۔ اور یہ ارشاد جو ہے وہ حکم الہی کی پیروی اور رغبت دلانے کے لیے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بخوبی آگاہ ہے، اس لیے ہر عمل کی مکمل جزا عطا فرمائے گا۔ بے شک یہ تھی میری آج کی ویڈیو، برائے مہربانی صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔